बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ज़ाहिरीन सन 2 हिजरी में जब ग़ज़वा बदर में कुफार शिकस्त खा गया, 70 काफिर कत्ल हुए, 70 के करीब गिरफ्तार हुए। कुरैश जिल्लत अमेज शिकस्त खाकर जब वापस मक्का पहुंचे, उनकी औरतों ने ये अहद किया कि हम उस वक्त तक नए कपड़े नहीं पहनेंगी, गुस्ल नहीं करेंगी, हार श्रृंगार नहीं करेंगी जब तक हमारे कत्ल होने वालों का बदला मुसलमानों से नहीं लिया जाता। उनके मर्दों ने कस्में खा ली, 1 साल तैयारी करके 3000 काफरों के साथ अबू सुफियान जो थे वो ओहद यहां मदीने पर हमला करने के लिए आए। अजान आ रही है। सन 2 हिजरी में 1000 काफरों के साथ उन्होंने हमला किया था। यहां हजूर 700 मुजाहिदीन को लेकर यहां निकले, इस मैदान में आए। काफिर जो थे वो इस तरफ से आए थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरफ से तशरीफ लाए मदीने से। नबी करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम ने इस पहाड़ी पर 40 तीर अंदाजों को मुकर्रर किया था और फरमाया था हम जीतें या हारें, जब तक मैं तुम्हें हुक्म ना दूं तुमने पहाड़ी नहीं छोड़नी। जब दोनों फौजें आमने सामने हुई ना, तो शुरू में मुसलमानों का पलड़ा भारी रहा और काफिर शिकस्त खाकर भागने लगे। तो जो सहाबी सरदार थे ना और उनके साथ 40 तीरंदाज थे, तो उन्होंने उनसे कहा कि हम जब जीत गए, हमारे भाई माले गनीमत लूट रहे हैं, हमें नीचे उतरना चाहिए। उन्होंने फरमाया कि रसूलुल्लाह ने हमें मना किया था कि मैं हारे या जीते, जब तक मैं हुक्म ना दूं तुम नीचे ना उतरना। तो उनमें से 32 लोगों ने कहा ना माना, वो पहाड़ी छोड़कर नीचे उतरा। हजरत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने उस वक्त कलमा नहीं पढ़ा था। जब उन्होंने पहाड़ी देखी खाली, तो वो घोड़सवारों की फौज लेकर उस पहाड़ी के पीछे से हमलावर हुए। उन 8 लोगों को शहीद किया और मुसलमान जो माले गनीमत समेट रहे थे उन पर हमला किया। मुसलमानों को यह अंदाजा नहीं था कि पीछे से हमला होगा। जब हमला हुआ तो मुसलमान जो थे वो बुखला गए। हजरत मूसा बिन उमैर, जिन पर आपने अभी सलाम पढ़ा है, ये इस जंग में रसूलुल्लाह के अलमबरदार थे, झंडा इनके पास था। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम शक्ल थे, इनकी शक्ल मुबारक हजूर से मिलती थी। वो जंग में शहीद हो गया। जब वो शहीद हुए तो शैतान ने मैदान ओहद में इंसानी सूरत में नारा लगाया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए। जब सहाबा ने सुना तो वो 3 टुकड़ों में तकसीम हो गए। सहाबा का एक गिरोह था, उन्होंने सोचा कि जब हजूर शहीद हो गए, हम तो हजूर के लिए लड़ रहे थे, जब हजूर ही नहीं रहे तो हमने किसके लिए लड़ना। इसलिए वो वापस मदीने चले गए। दूसरा सहाबा का गिरोह वो था जिन्होंने ये सोचा कि अगर हजूर शहीद हो गए तो हमने जिंदा रहकर क्या करना है, लिहाजा मरो और मर जाओ। हजरत अबू दुजाना उनमें से थे, वो लड़ने लग गए। तीसरी टोली साहबा की वो थी, इसमें 8 या 10 साहबा थे जिन्हें पता था कि हजूर जिंदा है। उनमें मौला अली थे और साहबा थे। उन्होंने हजूर को घेरे में ले लिया। काफिरों ने जब नबी पाक को देखा तो वो चारों तरफ से हजूर पर हमलावर हुए। उन्होंने नबी पाक पर इतने पत्थर बरसाए कि एक पत्थर हजूर के दंदाने मुबारक पर लगा, जिससे दंदाने मुबारक जख्मी हो गए और एक टुकड़ा हजूर के दांत मुबारक का मुरक कर जो है ना वो नीचे गिरा। 70 तलवारों के वार हजूर पर किए गए। नबी पाक के खोद के कड़े रुखसारों में दस गए, हजूर जख्मी हो गए। नबी पाक के गिर्द वो 10 साहबा तलवारें लेकर खड़े थे। उनमें एक औरत थी जो तलवार लेकर काफिरों से लड़ रही थी, हजरत साद बिन नबी वकास। वो काफिरों पर तीर चलाते थे। हजूर अपने हाथों से तीर उठाकर कहते, ऐ साद तीर चला तुझ पर मेरे माँ बाप कुर्बान। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जख्मी हुए तो हजूर फिर इस पहाड़ की तरफ चले। तो यहां आगे एक गार है, पहले उसमें पनाह ली। फिर नबी पाक इस पहाड़ पर चढ़े तो पांव खून मुबारक इतना बह रहा था कि आपके पांव मुबारक फिसलने लगे। तो हजरत अबू सईद खुदरी ने अपना कंधा आगे किया। नबी पाक उनके कंधे पर पांव रखकर ऊपर चढ़े तो मुड़कर कहा, लोगों जिसने जन्नती को देखना अबू सईद खुदरी को देखो। नबी पाक वो सामने अगर आप देखें इस लाइट के बीच में पहाड़ में दरार नजर आ रही होगी, वहां हम जाएंगे अभी उधर। उस पहाड़ पर चढ़कर हजूर ने उसे फरमाया खुल जा, तो पहाड़ फट गया। नबी पाक उसके अंदर तशरीफ ले गए। जहां हजूर बैठे वहां बैठने का निशान है। नबी पाक ने अपना सर मुबारक उसके साथ टिकाया तो सर मुबारक का निशान किसी वक्त में था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां आराम फरमा रहे। काफिर फिर यहां से वापस हुए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर हजरत ज़ारा ने हजूर की एक जगह पर मरम पट्टी की जहां मस्जिद है और वहां हजूर ने नमाज अता। जब जंग खत्म हुई तो 70 साहबा शहीद हुए। 69 के
جسم مل گئے مگر حضور کے سگے چچا حضرت حمزہ کا جسم نہیں ملتا. 3 مرتبہ نبی پاک نے صحابہ کو بھیجا, تینوں مرتبہ کہا حضور امیر حمزہ نہیں ملتے. نبی پاک رو پڑے. حضور نے کہا وہ میرا چچا ہے, وہ میدان سے دوڑ نہیں سکتا. حضرت فاطمہ زہرا فرماتے ہیں پھر مجھے اور مولا علی کو لے کر حضور اس پہاڑی پر چڑھے جسے سب چھوڑ کر بھاگ گئے تھے. لاشوں کے ڈھیر میں سے حضرت امیر حمزہ کا جسم نکلا. 12 ٹکڑے تھے حضرت امیر حمزہ کے. دونوں ہاتھ کٹے ہوئے تھے, دونوں پاؤں کٹے ہوئے تھے, دونوں کان کٹے ہوئے تھے, دونوں آنکھیں نکلی ہوئی تھیں, دونوں ہونٹ کٹے ہوئے تھے, ناک کٹی ہوئی تھی, سینہ چاک تھا, کلیجہ باہر پڑا تھا. نبی پاک نے اپنے چچا کو انگلیوں کے ناخنوں سے پہچانا. حضور زاروں قطار رونے لگے اور آپ نے فرمایا چچا تو نے چچا ہونے کا حق ادا کر دیا. جب نبی پاک روئے نا تو حضور نے فرمایا انتا سید الشہداء, تو قیامت تک کے شہیدوں کا سردار ہے. اور اللہ نے جس دن مجھے کافروں پر غلبہ دیا ہے میں 70 کافروں کا یہی حال کروں گا جو انہوں نے آپ کا کیا. جب حضور نے یہ قسم اٹھائی تو دائیں کندھے کے قریب سے جبریل کی آواز آئی اور جبریل نے اللہ کا سلام پیش کر کے کہا محبوب تیرا رب فرماتا ہے یہ انصاف نہیں ہے کہ ایک کے بدلے میں 70 کا مصلح کیا جائے. اگر آپ کرنا چاہیں تو آپ ایک کے بدلے میں ایک کا مصلح کریں, اور اگر آپ معاف کریں اور صبر کریں تو صبر سب سے بڑی عمل ہے. تو اب دیکھیے عام بندے اور نبی میں فرق کیا ہوتا ہے. جب جبریل نے اللہ کا یہ پیغام سنایا اسی لمحے حضور نے فرمایا کہ میں صبر کروں گا اور صبر کرنے والا. نبی پاک اتنا غمزدہ اپنے چچا کے لیے ہوئے کہ حضور کسی کے لیے اتنا نہیں روئے تھے جتنا حضرت امیر حمزہ کے لیے روتے تھے. نبی پاک نے 65 صحابہ کو ایک جگہ دفن کیا. حضرت امیر حمزہ کو حضور نے ارادہ کیا کہ میں مدینے لے جاؤں. جب ان کے جسم اطہر کو اونٹ پر لادا گیا اور اونٹ مدینے کی طرف چلا تو یہ پہاڑ بھی ساتھ چلنا شروع ہو گیا. تو حضور نے اونٹ پہاڑ سے کہا رک جا, تو اونٹ پہاڑ رو پڑا. اونٹ پہاڑ نے کہا یا رسول اللہ صرف آپ امیر حمزہ سے محبت نہیں کرتے, میں بھی امیر حمزہ سے محبت کرتا ہوں, جہاں جہاں امیر حمزہ جائیں گے وہاں میں جاؤں گا. تو حضور نے پھر انہیں یہاں دفن کیا. جب دفن کیا نا تو اتنی چادر نہیں تھی کہ ان کے پاؤں ڈھکتے ہیں. پاؤں ڈھکتے تھے تو سر ننگا ہوتا تھا, سر ڈھکتے تھے تو پاؤں ننگے. تو حضور نے پاؤں ننگے کر کے گھاس ڈالی, انہیں یہاں دفن کیا. نبی پاک مدینے میں گئے. ہر مدینے کے گھر سے رونے کی آواز آتی. حضور نے پوچھا یہ لوگ کیوں روتے ہیں؟ عرض کی اپنے شہیدوں کو روتے ہیں. حضور نے فرمایا کہ میرے چچا کو رونے والا کوئی نہیں؟ تو صحابہ نے اپنے گھر والوں کو حکم دیا کہ تم اپنے شہیدوں پر رونا بند کرو اور حضور کے چچا پر رو. حضور کو اتنا صدمہ تھا کہ پھر 8 سال نبی پاک اس کے بعد ظاہری طور پر حیات رہے. نبی پاک ہر بدھ کو یہاں تشریف لاتے تھے. آخری سال حضور تشریف لائے اور آپ نے آ کر ان کا دوبارہ سے جنازہ پڑھا اور فرمایا کہ تم میرے پیش رہو اور میں تمہارا ضامن اور گواہ. جب حضرت شہید ہوئے نا امیر حمزہ تو اللہ نے ان کے حق میں پھر قرآن نازل کیا کہ یا ایتھا النفس المطمئنہ, اے اطمینان والی جان, ترجی الی ربی کی راضیۃ مرضیہ, اپنے رب کی طرف اس حال میں چل کہ اللہ تجھ سے راضی ہے تو اس سے راضی. فادخلی فی عبادی فادخلی جنتی, اس کے بندوں میں شامل ہو جا اور اس کی جنت میں داخل ہو جا. حضور نے فرمایا قیامت تک جو لوگ یہاں سلام کریں گے وہ ان کا جواب دیں. حضرت سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ ساری زندگی یہاں آتی تھی بدھ کے دن, پھر یہاں روتی اور نفل پڑھتی. ہم کتنے خوش نصیب لوگ ہیں جو رسول اللہ کے اس لاڈلے چچا کے قدموں میں حاضر ہیں کہ جو کل شہیدوں کے سردار ہے. اور جبریل نے کہا آپ کے چچا کا نام عرش پر لکھا ہوا ہے, اسد اللہ و اسد رسول. اللہ تعالیٰ ہماری حاضری قبول فرمائے, اور جو لوگ ہماری ویڈیو لائک شیئر کریں اللہ تعالیٰ ان کو بھی یہاں کی حاضری نصیب فرمائے. آمین.